वेलकम बैक नाजरीन। अच्छा जी, एक तो मुझे फुल हाउस बहुत अच्छा लगता है। थैंक यू। गो कि अभी अमानत हमारे दरमियान नहीं बैठा, लेकिन मैं अगर आप मिस करने की बात करें तो नहीं कर रहा। हाँ ऐसा ही बनता भी नहीं है। चलो अल्लाह होता अगला फ्लैंग आसान करे। अगला उसका तो पिछला फ्लैग भी मुश्किल होता जा रहा है। यार देखो, किसी को ना लुक डाउन अपॉन नहीं करते, बल्कि आज इसी हवाले से जो बात शुरू हुई है, अच्छा आज करते हैं हैरत कदा। एक ना अमेरिकन साहब थे, उनका नाम था टिमोथी डेक्स्टर। टिमकी? अच्छा, टिमोथी डेक्स्टर जो थे, ये मैसाचुसेट्स एक है वहाँ का इलाका अमेरिका का, वहाँ पर ये पैदा हुए और इनके जो वालिद थे वो एक मजदूर थे। और मजदूर से मुराद ये नहीं है कि कोई खाता पीता मजदूर, बाकायदा जैसे हमारे यहाँ पर मजदूर होते हैं ना, रोज दिहाड़ी करते हैं और बहुत बिलो पॉवर्टी लाइन हमारे मुल्क में रहते हैं, वो उस वक्त ऐसे ही थे। और ये बात है 1747 की। ठीक है। 1747 की, पाकिस्तान बनने से 200 साल पहले अमेरिका में ये पैदा हुआ। और ये जिस घर में पैदा हुआ वहां पर इतने भी मतलब पैसे नहीं थे कि इनको स्कूल भेजा जा सकता। कुछ अरसे के बाद हुआ ये कि उन्होंने इनको एक नौकरी में डाल दिया जब ये बहुत छोटे थे। नौकरी ये थी कि फार्म के ऊपर, जिसको हम गोडी करना नहीं कहते, जो वो करते थे, माली सब। और रंबे के साथ। तो अच्छा, बचपन से ही ना इनके दिल में एक ही बात थी। उस वक्त ना बहुत फर्क हुआ करता था, बहुत अमीर लोग होते थे, हाँ जी, ये अब बहुत ही गरीब, हम अक्सर ही हम ये बात करते हैं, मिडिल क्लास तबका नहीं था। तो ये हर वक्त लुकअप करते थे कि यार मैं कभी अमीर हो जाऊं, कोई तरीका हो मैं अमीर हो जाऊं। इनका मतमा नज़र सिर्फ पैसा था, हर वक्त इसके जहन में बस बच्चे के पैसा रहता था। तो क्या हुआ, जब ये 16 साल के हुए तो एक फैक्ट्री में, ये छोटी सी फैक्ट्री थी, वहाँ पे इनके वालिद ने इनको मुलाजिम करा दिया, वहाँ लेदर की चीज़ें बनती थी। ठीक है। तो हुआ ये कि इसने उस लेदर फैक्ट्री में काम करना शुरू किया, लेकिन इसके दिल में लगन थी कि मुझे अमीर होना है। तो इसको जो शॉर्टेस्ट वे नज़र आया ना अमीर होने का, अनपढ़ बच्चा, फार्म का पला हुआ, ये नज़र आया कि इसको एक बेवा औरत मिली जिसके पास अपना घर था। उस वक्त अपना घर होना ये बहुत बड़ी बात थी। क्या बात। कि अपना घर है किसी के पास। टिमोथी गोल्ड डिगर निकला। गोल्ड डिगर, he was actually a gold digger। इसने देखा कि ये जो बेवा है ना, ये तन्हाई का शिकार है। इसने फिर नोट किया कि इसको क्या क्या पसंद है। इसने वैसी ही बातें कर करके 22 साल की उम्र में इसने कोई 60-65 साल की औरत, बूढ़ी औरत, इसने उसके साथ शादी रचा ली। ले गया माई नु भाई। माई नू नहीं तो माई दे पैसे नू भी। हाँ, असल में तो उसके घर को, उसको तो घर बहुत बड़ा, अब उसके घर को गिरवी रख के इसने पैसे ले लिए। अच्छा, बिल्कुल ठीक। अब जब इसने पैसे ले लिए तो इसने जानबूझ के ना कपड़े अमीरों वाले, और वो अब अमीर लोगों का एक क्लब था, एक क्लाउड था। ओके। उन्होंने कहा यार ये किधर आ गया बीच में, ना इसको लिखना आता है ना पढ़ना आता है, ये हमारे दरमियान शाम को आके बैठ जाता है, कपड़े भी वो पहनने शुरू कर दिए। जैसे हमारे यहाँ पे होता है ना कि यार ये निचला है, हम ऊपर वाले हैं, हम अलूफ हैं इससे। तो उन्हें बहुत गुस्सा आया कि यार ये किधर आ गया हम में। उन्होंने सोचा कि यार ये टिमोथी को निकालने कैसे, ये हम में आके रोज बैठ जाता है, इसको फारिग कैसे कराएं। तो उस वक्त अमेरिकन रेवोल्यूशन, इनकलाब आना शुरू हो गया अमेरिका के अंदर। जब इनकलाब आना शुरू हुआ तो जंग लग गई, क्योंकि जो अमेरिका पे काबिज थे गोरे यूरोपियन, उनके खिलाफ जंग लग गई। ठीक है। जब जंग लगी तो ये जितने ममालिक थे, ये असल में ममालिक थे सारे ना, रियासतें थी ये, कैलिफोर्निया, न्यूयॉर्क, ये सारी। तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने जंग में हिस्सा लेना शुरू किया, और जो फौजी थे ना, अब उनको देने के लिए इनके पास तनख्वाह नहीं थी। तो इन्होंने ये किया रियासतों ने कि हम आपको डॉलर प्रिंट करके दे देते हैं। ये वाला डॉलर नहीं, वो और डॉलर था, कॉन्टिनेंटल डॉलर के नाम से एक करेंसी छापी कि यार आप हमारी जगह लड़ रहे हो, आप जाके, तो अब ये आपकी तनख्वाह है कॉन्टिनेंटल डॉलर में, जब हम जीत जाएंगे तो हम आपको इसके बराबर पैसे दे देंगे। फौजियों ने लड़ना शुरू कर दिया, ये इसकी फौज, ये उसकी फौज, वो उसकी फौज, और सारे वो कॉन्टिनेंटल डॉलर। आहिस्ता आहिस्ता लड़ने वालों को पता चल गया कि ये तो हमारे साथ धोखेबाजी हो रही है, क्योंकि अगर ये हार गए तो क्या होगा, जीत गए फिर तो डॉलर मिल गए, अगर ये हार गए तो ये तो कागज है, तो उसकी वैल्यू हो गई खत्म। और ये जो अमीर लोगों का क्लाउड था ना,
انہوں نے جان بوجھ کے ٹیمتھی کے پاس بیٹھ کے یہ باتیں کرنی شروع کر دیں کہ لو جی اگر کسی نے یہ ڈالر خرید لیے نا تو وہ تو ارب پتی ہو جائے گا، اور اس کو کہا کہ یار وہ تم چھوڑ دو، ہم خریدیں گے، تو اس کو نہیں میں خریدوں گا۔ اچھا یہ بیوقوف بھی تھا تو اس نے خریدنے شروع کر دیے۔ اب تمام وہ جو امیر لوگ تھے انہوں نے کہا اس کا پیسہ جتنا اس نے لیا نا گھر کو گروی رکھ کے یہ زیرو کر دو۔ اس نے سارے پیسوں کے وہ ڈالر لے لیے، گھر کے کمرے بھر لیے۔ کہتے ہیں کہ اس دور کی 20% دولت جو تھی وہ ڈالرز جو کاغذ کا ایک ٹکڑا تھے وہ اس نے خرید لی، اور وہ بالکل ردی کے برابر تھا، اور لوگ جان بوجھ کے نا ہنس کے کہ چل اس کو ڈالر بیچ کے آئے ہیں، اس کو بیچ آتے تھے۔ اور اس وار کے اندر نظر نہیں آ رہا تھا کہ جیت ان ریاستوں کی ہوگی اور کل کو یہ ایک ہو جائیں گی اور یہ جیت گئی، وہ سب سے امیر آدمی ہو گیا، دیکھا وہ اربپتی ہو گیا۔ اچھا اب وہ ڈالر سارے ڈالر بن گئے، اب وہ ہو گیا بہت زیادہ امیر، اب وہ ان سے بھی زیادہ امیر ہو گیا۔ اب انہیں اور تکلیف ہوئی کہ یار یہ کیا ہو گیا، یہ تو ہم سے بھی زیادہ امیر ہو گیا ہے، تو اب کیا کریں؟ تو سب نے فیصلہ کیا کہ ایسا کرو یار، اس کو کہتے ہیں کہ اس وقت جو ٹھنڈے علاقے ہوا کرتے تھے نا ان میں ایک پین ہوتا تھا، جیسے فرائی پین نہیں ہوتا، اس طرح کا ایک پین ہوتا تھا ڈھکن والا جس کا ڈھکن لاک ہو جاتا تھا۔ آپ یوں سمجھ لیں جیسے آپ کا پریشر کوکر ہوتا ہے، اوپر سے لاک ہو جاتا ہے۔ وہ ہوتا اس لیے تھا کہ آپ اس میں گرم کوئلے ڈالیں، اسے اوپر سے لاک کریں اور اس کو بستر میں رکھ دیں، بستر میں جانے سے 1 گھنٹہ پہلے تو آپ کا بستر خشک ہو جائے گا، گرم ہو جائے گا۔ انہیں بھی لیا سی اگ لگ گئی کنو ٹیمتھی ڈیکسٹر کو بلایا، انہوں نے کہا کہ تمہیں پتا ہے یہ جو پینز ہیں نا بستر گرم کرنے والے، ان کی ڈیمانڈ ویسٹ انڈیز میں اتنی زیادہ ہے، کیریبینز میں اتنی، یہ ویسے ہاں یہ ٹو بی ایگزیکٹ ویسٹ انڈیز تھا، یہ جہاں کی آپ ٹیم دیکھتے ہیں نا ویسٹ انڈیز، یہ ٹو بی ایگزیکٹ وہی تھا۔ انہوں نے کہا کہ یار ویسٹ انڈیز میں اتنی ڈیمانڈ ہے، ادھر اتنی سردی، حالانکہ وہاں کہاں سردی آ گئی، اتنی ڈیمانڈ ہے کہ اگر تم یہ سارے خرید کے وہاں بھیج دو نا، سارے پیسوں کے وہاں بھیج دو تو وہاں تو ہاتھوں ہاتھ بکیں، اور لیکن تم نہ بھیجنا، ہم بھیجیں گے۔ کہا یار اس سے پہلے کہ یہ سارے پین خرید کے ویسٹ انڈیز بھیج دیں، اس نے جناب پورا جہاز، بحری جہاز بھرا ان پینز کا، بستر گرم کرنے والے، اور گرم علاقے میں بھیج دیا، یعنی ویسٹ انڈیز۔ اب یہ سارے بڑے خوش ہو گئے کہ اس کی دولت برباد کر دیا۔ جب وہ بحری جہاز جا کے ویسٹ انڈیز کے جزیرے پر لگا تو وہ لوگ آئے، اس کا جو مینیجر تھا جو وہاں بیچنے گیا تھا اس نے کہا کہ یار یہ پین ہے تو یہ پین دیکھو ان سے بستر گرم ہوتے ہیں، تو وہاں پہ تو وہ اتنی گرم، انہوں نے کہا ہم نے اور گرم کرے گا۔ اچھا انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہا یار کاش اس کا ہینڈل تھوڑا سا لمبا ہوتا، پھر انہوں نے کہا ہم یہاں پہ شیرہ بناتے ہیں، شیرہ نہیں ہوتا جو جی چینی کا وہ ایکچولی گنے سے جو شیرہ بنتا ہے نا، وہ شیرہ بناتے ہیں، تو ہمیں نا اتنے بڑے بڑے پینز چاہیے جن سے ہم وہ شیرہ نکال سکیں، ہمیں ٹائم بڑا لگ جاتا ہے۔ تو اس نے کہا اس میں تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، What a lucky guy بھائی۔ اس نے وہاں سے لکڑی خریدی، وہ ہینڈل تھوڑے تھوڑے لمبے کیے، اس کا پورا جہاز ہاتھوں ہاتھ بک گیا۔ یہ غلط بات ہوئی نا کہ ہم اگر لالچ کریں تو ہم ڈوب جائیں گے، اسی لیے جاتی ہے ساڑھے سیانے پھر بکواس کر دے مار دے۔ اچھا جب جہاز واپس آیا تو دولت ہوگی ڈبل۔ Obviously۔ اچھا اب ڈبل ہو گئی نا تو اب اس کو احساس ہوا کہ یار یہ جتنے امیر لوگ ہیں نا ان کا کوئی نہ کوئی گورنمنٹ میں ضرور کام کرتا ہے، ان کا کوئی نہ کوئی وزیر ہے، کوئی مشیر ہے، کوئی کچھ ہے، کوئی میئر ہے، تو یار میرے پاس بھی کوئی سیٹ ہونی چاہیے، اب میرے پاس اتنا پیسہ ہے۔ تو اس نے وہاں پر انہیں کہہ کے صبح دوپہر شام رات دروازے کھٹکھٹا کے حکومتوں کے کہ مجھے کوئی آپ سیٹ دے دیں۔ انہوں نے اس کو ایک سیٹ دی جو تاریخ میں پہلی سیٹ تھی، اور وہ اسی کو ملی اور اس کے بعد کسی کو نہیں ملی۔ انہوں نے کہا کہ تم آج کے بعد ڈیئر انفارمر ہو، ڈیئر ہوتا ہے ہرن، انفارمر۔ تو اس نے کہا اوکے، میں نے کرنا کیا ہے؟ انہوں نے کہا تم نے دیکھنا ہے ڈیئر کیا کر رہے ہیں، تم نے آگے بتا دینا شام کو کہ یار ہرن آج یہ کر رہے تھے، اور وہاں پہ ہرن نہیں ہوتے۔ آپ سوچو اس نے کیا کیا ہوگا؟ یہ پورا دن ایک نوٹ بک لے کے تو دائیں بائیں شہروں کے گھومتا رہتا تھا، اور شام کو آ کے اس میں کچھ لکھتا تھا، بند کر کے رکھ دیتا تھا۔ پھر اس کا ٹینیور تھا 2 سال کا، 2 سال کے بعد اس نے وہ کاغذ دیے کہ جو میرے بعد افسر آئے گا نا یہ اس کو دے دیجیے گا، یہ اس کے بڑا کام آئے گا، کیونکہ میں، اور انہوں نے جب اس کو کھول کے دیکھا تو ہرن تو وہاں ہوتے نہیں ہے، تو یہ ہر صفحے بیٹھا بس ہرن بناتا رہتا تھا،
तो ये था डियर, ये इतना बेवकूफ आदमी था। इस दौरान उन्होंने कहा कि यार अब कोई ऐसा हल करो कि इस बार ना इसकी दौलत बिल्कुल ही खत्म हो। हाँ। एक इलाका है न्यू कासल, जी वहां पर कोयला बहुत होता है, इतना कोयला होता है कि उसको कैपिटल कहते हैं कोयले का। यानी वो कोयले का समझ लें कि वो ऐसी जगह है कि उससे ज्यादा कोयला कहीं नहीं होता। इसको शाम को बैठे हुए वो जो क्लाउड था एक, उन्होंने कहा कि यार टिमोथी बात यह है कि इस वक्त ना न्यू कासल में जो आदमी कोयला भेज देगा ना, उस आदमी के वारे नहीं आ रहे। अब न्यू कासल कोयला यहां से निकाल के अगर भेजना है, उधर से आया हुआ कोयला, हाँ जी, न्यू कासल से यहां आया हुआ कोयला वापस न्यू कासल भेज देना है। ओके। तो लेकिन तुम ना करना, ये हम नहीं करना है। इसने कहा इससे पहले कि ये करें मैं करूंगा। इसने जनाब सारा कोयला जो न्यू कासल से आया हुआ था, इसने वो खरीदा, खरीद के न्यू कासल भेज दिया। ये भेज दिया। ये ऐसे ही इसने किया कि यूं समझ लें कि कोई आदमी एंटार्क्टिका बर्फ भेज दे, हाँ जी, ठीक है, या मरी ठंडा पानी भेज दे। उल्टी बात। अब हुआ क्या? बरकत पै गई होनी सर। हुआ ये, अच्छा अब सोचने कि कैसे बरकत पड़ सकती है, क्या हुआ होगा? हुआ ये कि जब इसका माल निकला न्यू कासल जाने के लिए, तो न्यू कासल में झगड़ा हो गया, कारकुनों का जो कानकुन होते हैं और मालिकों का झगड़ा हो गया। उन्होंने हड़ताल कर दी। उन्होंने कहा अब हम कोयला नहीं निकालेंगे। लो जी, ओए ओए, कहते ਇਹਦੀਆਂ ਪੰਜੇ ਹੀ ਕੋਲੇ ਆ ਸ਼ਾਇਦ। अच्छा जब इसका कोयला वहां पहुंचा तो कोयले का रेट डबल हो चुका था। और लेवल पार। इसका सारे का सारा कोयला जो है ना न्यू कासल में बड़े महंगे दामों बिक गया। यानी जिथों निकलिया सी उथे फिर महंगा विक गया। मतलब जिथों दी खोती उथे आण खलोती। लेकिन काफी लकी रहा है ये। ਹੁਣ ਤੂੰ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹੋਣੀ ਕਾਸ਼ 60 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਹੁੰਦੀ। अच्छा 200 साल पुरानी गल है, हुण भी हौली हौली मैनू कह रही ओदा नंबर मिल सकदा। तो उन सबको ये लगा कि हम बेइज्जत हो रहे हैं, और वो बड़े स्ट्रॉन्ग लोग थे वो जेड़े उन्हें मशवरा देंदे सी। जो मुझे उन्होंने लगा कि यार ये तो हमारी बड़ी इंसल्ट है, ਅਸੀਂ ਪੁੱਠਾ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਰਿਹਾ। सीधा हो जाता। इसको उन्होंने इस बार ये कहा कि देखो हमारा हर मशवरा सही रहा है। सही रहा? उसने कहा जी बिल्कुल सही रहा है। उन्होंने कहा कि तू बिल्लियां भेज, ਚੱਲ बिल्लियां भेज कैरेबियन, ਪਹਿਲਾਂ ਫੜ ਕੇ बिल्लियां। ओ, और उन्होंने जो आवारा बिल्ली थी वो सारी इसको महंगे दामों बेच दी। ये मशहूर हो गया कि ये बिल्लियां खरीदता है। अच्छा, अच्छा अब बिल्ली को खरीद कर उसको पालना ही पड़ता है, बिल्कुल। उस पे अलग खर्चा आ रहा है उसका। फिर इसने बैरी जहाज बिल्लियों का भरा और कैरेबियन भेज दी। ठीक है। फिर देख लें अब ये कुदरत का निजाम है। उन दिनों में कैरेबियन के अंदर कुछ ऐसे जहाज लंगर अंदाज हुए, जो चूहे होते हैं ना, ये सब बैरी जहाज जिनमें चूहे ही चूहे थे। उन्होंने पूरा कैरेबियन का जो इलाका है ना वो चूहों से भर दिया, और वहां पर वबाएं फैलनी शुरू हो गई चूहों की वजह से। ਤਾਉਨ की बीमारी होगी, तौन दी तो कोई यार वही पंजाबी में वो तौन कह रहे हैं। आपने टाइम से इसकी तौन पे तो ये अच्छा सही जी, बोलते। आप ये देखें कि जब तक इसकी बिल्लियां वहां पहुंची, तब तक वहां बिल्लियों की डिमांड बन चुकी थी। ਤੇ ਇਹਨੇ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਤੇ ਕੀ ਭਾ ਬਿੱਲੀ ਵਿਕੀ ਉੱਥੇ। ਚੂਹਾ ਕਵੇ ਬਿੱਲੀ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਆ ਮੈਨੂੰ ਖਾ। ਉਹ ਦੰਜ ਤੀਲਾ ਮਾਰੀ, ਕਹਿੰਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਠੀਕ ਕਰ ਲੈ। अच्छा मजे की बात ये है कि इस बार उन्होंने कहा यार सब मशवरे देके देख लिए, अब मजीद टिमोथी को कोई मशवरा ना दिया जाए। ये बहुत लकी आदमी मेरा है, पति बन जाएगा। इसके पैसे डबल ट्रिपल हो जाते हैं। ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀ। इसने इसको उन्होंने मुंह लगाना छोड़ दिया। ਸਰ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂ ਡੈਡ ਫॉर ਅਸ ਵੀ ਡੈਡ ਫॉर ਯੂ, क्या मतलब? ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਮਰ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇਰੇ ਲਈ। फिर इसने सोचा कि मुझे अपनी जिंदगी पे किताब लिखनी चाहिए कि मेरे बाद आने वालों को भी। अब इसने एक किताब लिखी, जो इसने किताब लिखी उसमें 8000 अल्फाज थे, वाह, कोई भी लफ्ज ठीक नहीं था। क्या मतलब? पढ़ना लिखना तो आता ही नहीं था, उल्टी सीधी वो किताब लिखी हुई थी, कहीं फुल स्टॉप तक नहीं था। ओके। तो हुआ ये कि वो जो 8000 सफ़ों की किताब थी ना, हाँ जी, वो इसने लिखी तो मशहूर हो गया कि उस इडियट ने, इडियट कहते थे इसको, हाँ। उस इडियट ने किताब लिखी और एक लफ्ज नहीं ठीक, उसको स्पेलिंग तक नहीं आते थे, प्लीज तक लिखना नहीं आता था उसे। तो लोगों ने ना शुगल लगाने के लिए उसका ओके। कि यार मैं किताब ले आया, उसकी सारी किताबें बिक गई। और लोगों ने उसको कहना शुरू कर दिया कि यार तूने तो कहीं फुल स्टॉप नहीं लगाया, कहीं कॉमा नहीं लगाया, कोई जुमला सही नहीं लिखा, कहीं पंक्चुएशन नहीं है, कहीं डैश नहीं है, हाइफन नहीं है, एक्सक्लेमेशन मार्क नहीं है, डॉट नहीं है। अच्छा
نہیں ہے کہاں ہونا چاہیے ہونا چاہیے. اس نے دوبارہ کتاب پرنٹ کرائی اور اس بار اس نے جو آخری صفحہ تھا نا اس پہ کوئی 200-400 ڈاٹ کو 300-400 سارے لگا کے اینڈ پہ لکھ دیا یہ جہاں جہاں فٹ ہوتے ہیں کر لیے. ٹیموتھی ڈیکسٹر کو آج تک تاریخ کا سب سے خوش نصیب احمق کہا جاتا ہے اور یہ بات امانت سے سٹارٹ ہوئی. جیسے اس کی کہانی کوبرا ایفیکٹ کی ایک مثال ہے پوری ہے نا. یہ اس کو ایکسپلین کریں ذرا. آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں انڈیا کا جب برٹش انڈیا ہوا کرتا تھا جی. تو دہلی میں کوبراز کی بڑی پرابلم ہو گئی تھی. آئی گیس دہلی کی بات یہ تو جو برٹش گورنمنٹ تھی اس نے کہا کہ جو کوبرا لے کے آئے گا اس کو ہم انعام میں پیسے دیں گے. تو اب ہوا یہ کہ لوگوں نے کوبراز لا کے دینا شروع کر دیا اور انعام میں پیسے ملنے لگے. انہوں نے کہا یہ تو بڑا زبردست کاروبار ہے. لوگوں نے کوبراز اپنے پاس بریڈ کرنا شروع کر بالکل اور پھر وہ لے جاتے تھے انعام لیتے تھے. جب گورنمنٹ کو یہ پتا چل گیا کہ یار یہ لوگ کر کیا رہے ہیں انہوں نے کہا کوئی انعام نہیں ہے. تو سارے لوگ جنہوں نے کوبراز پالے ہوئے تھے انہوں نے سب وہ کوبراز باہر پھینک دی اور کوبرا کی پرابلم پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گئی اور آج تک وہ یہ پرابلم چل رہی ہے. تو یہ ایگزامپل دی اس لیے تھی کہ ٹیموتھی ڈیکسٹر کی جو کہانی ہے نا یہ بالکل کوبرا ایفیکٹ سے ملتی جلتی ہے. ہاں کہ وہ جو بھی پلان کرتے گئے وہ ان پر الٹ آتا گیا. پچھلے دنوں اسلام آباد کی سڑکوں پہ بھی ایک نیولے کی اور کوبرے کی جو لڑائی ہے اسلام آباد تے کافی سب آئے دی ٹیلی فون تے گل ہوندی رہندی. ناظرین یہ تھا آج کا شو. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ شو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.